नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे रज़ाकाबाद पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में एसएसयू के एक कमांडो वकास चाचड़ के पुरस्कार हलाकत पर कि उनकी हलाकत का जिम्मेवार कौन आया, उनका इंस्ट्रक्टर जो है कामरान लोधी या कि खुद उनकी खातून प्रिंसिपल एसपी इरम अवान। और ये इरम अवान का जो बंगला ज़ेर तामीर है डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी में, उस पर जो है किसके हुक्म से जो है पुलिस ट्रेनिंग सेंटर से जो है ट्रेनियों को मोबाइलों में भर भर कर वहाँ भिजवाया जा रहा है तामीराती कामों के गर्ज से, ये किसके हुक्म से, इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम डिटेल से बात करेंगे। प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम दरख्शां थाने के उस 9 बदनसीब पुलिस एहलकारों पर बात करेंगे जिन्हें चौथी बार एक ही मामले की इंक्वायरी का सामना करना पड़ रहा है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर आज के प्रोग्राम में तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम में आगे चलकर हम हैदराबाद में जुगनू मेमन का जो एक मुलाजिम की पिछले एक हफ्ता कबल जो है अब्दुल हक दहानी की जो हलाकत हुई है, जिन्हें कत्ल किया गया था, उनका कातिल कौन है और पुलिस किसको इस वक्त जो है 10 खोखे लेकर जो है बचाने की कोशिश कर रही है। और पुलिस की बेहिसी का ये आलम है कि जिस बार में उनका कत्ल किया गया था उस बार को खुलवाने के लिए जो है वो एक डीआईजी के वालिद की जानिब से पड़ने वाले दबाव के नतीजे में उसे खोला जा रहा है और बार के जो मालिक है पुलिस कांस्टेबल जाहिद अबड़ो को मुअत्तल करके एसएसपी हैदराबाद के दफ्तर के बाहर दरबान ड्यूटी पर उन्हें बतौर सजा तैनात किए जाने की इत्तला मिली है। प्रोग्राम के आखिर में फिर हम स्टील टाउन में पिछले महीने जो दोहरे कत्ल की वारदात की गई थी उसके फरियादी आसिफ रजा का जो है एक वीडियो बयान भी शामिल करेंगे जिसमें उन्होंने अपने वालिद और उनके दोस्त के कत्ल का खून जो है बेचने का इल्ज़ाम खुद खातून एसएसपी जाहिद परवीन और उनके एक तफ्तीशी अफसर पर आयद किया है कि उन्होंने मुबैना तौर पर 50 लाख रुपए और एक रीवो गाड़ी जो है कातिलों से लेकर उनसे सौदेबाजी कर ली और अब उनकी अपनी जान को भी उन्हीं कातिलों से खतरा है जो उनके वालिद का कत्ल कर चुके हैं। उन्होंने हमारे प्लेटफार्म से आईजी सिंध से हाथ जोड़कर जो है वो अपने और अपनी फैमिली के तहफ़्फ़ुज़ की अपील की है। नाज़रीन, हम अपने प्रोग्राम की शुरुआत जो है वो अपने टॉप स्टोरी से करते हैं। रज़ाकाबाद पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में जो है गुज़िश्ता रोज़ जो है वो एक ट्रेनी एसएसयू के कमांडो वकास चाचड़ जो है वो दौड़ने के दौरान जो है वो गिर पड़े, जिसके बाद उनकी हालत गैर हो गई और बाद में जो है वो जा बाक हो गए। इस सिलसिले में जो है वहाँ उनके दूसरे साथियों का ये कहना है कि वो कोर्स के सिलसिले में जो है 18 जनवरी 2023 को रज़ाकाबाद में एगलीट और एलीट और वीवीआईपी कोर्स के लिए आए थे। कोर्स शेड्यूल के मुताबिक 2 महीना एगलीट और 6 महीना एलीट कोर्स था। 1 महीने में वीवीआईपी के बाद कोर्स का खत्म होना था। ताहम इस वक्त तकरीबन 10 महीने बाद भी जवान कमांडो कोर्स एलीट को आखिरी मराहिल में हैं। जवानों का कहना है कि सुबह फजर के बाद और दोपहर 3 बजे के बाद 4-4 मील तकरीबन 4 और 6 किलोमीटर रनिंग करवाई जाती है। बरोज़ जुमेरात 26 अक्टूबर सुबह 8 बजे सख्त गर्मी में रनिंग का फाइनल टेस्ट लिया गया था, जिसमें काफ़ी जवानों की तबीयत नासाज थी और ज़्यादातर जवान मौसम के इन्फेक्शन में भी मुब्तला थे। लेकिन एलीट सेंटर के कंपनी कमांडर कामरान लोधी ने जवानों को महकमाना कार्रवाई की धमकी देते हुए ज़बरदस्ती रनिंग करवाई। याद रहे ये वो जवान थे जो कुछ दिन कबल भी तबीयत नासाजी की वजह से रनिंग टेस्ट में फेल हो गए थे, लेकिन इन्हीं जवानों से दोबारा ज़बरदस्ती टेस्ट लिया गया और सुबह फजर के बजाय सुबह 8 बजे गर्मी के मौसम में रनिंग करवाई गई। लेट रनिंग करवाने की वजह डीएसपी एडमिन रज़ाकाबाद का देर से आना बताया गया, जिनकी निगरानी में रनिंग होना थी। यानी कि अनोखा लाडला जो उनका एडमिन का डीएसपी था, उनके ताखीर से आने की सज़ा जो है इन ट्रेनियों को मिली, जो कि सुबह फजर के वक्त शदीद गर्मी नहीं होती, वो बआसानी वो रनिंग कर लेते, दौड़ लगा लेते, लेकिन
ڈی ایس پی موصوف چونکہ نہیں آئے، وقت پر دیر سے آئے، تو ان کی سزا جو ہے ان ٹرینیوں کو ملی، اور وہ پھر شدید گرمی میں 8 بجے انہوں نے دوڑ لگائی، اور دوڑ کے نتیجے میں جو ہے یہ وقاص چاچڑ کا یہ افسوسناک واقعہ رونما ہوا، جس کا ذمہ وار جو ہے کامران لودھی جو کمپنی کمانڈر ہے، اس سے زیادہ اب ان کا یہ لاڈلا انوکر جو ڈی ایس پی جو خود تاخیر سے آئی، یہ ان کے پورے سرار ہلاکت کا ذمہ وار بتایا جاتا ہے۔ وقاص چاچڑ نامی ایس ایس یو کمانڈو سخت گرمی میں آخری چکر کے دوران رننگ میں حالت مزید خراب ہونے کی وجہ سے بے ہوش ہو گیا تھا۔ وقاص چاچڑ کو ساتھی اہلکار رضاکباد کے ایم آئی روم لے گئے، اور جہاں مؤثر طبی امداد نہ ہونے پر جوان کو جناح اسپتال منتقل کر دیا، لیکن جوان وقاص چاچڑ اسپتال میں خالق حقیقی سے جا ملے۔ رضاکباد پولیس ٹریننگ سینٹر میں زیر تربیت ساتھی اہلکار جوانوں کا مزید کہنا تھا کہ سخت سے سخت ٹریننگ کروائی جاتی ہے، اور ناقص اور غیر معیاری کھانا دیا جاتا ہے۔ ٹریننگ کے معیار اور کھانے کے معیار میں زمین آسمان کا فرق ہے، جس سے جوانوں کی صحت خراب سے خراب تر ہوتی جا رہی ہے۔ ٹریننگ بھی شیڈول کے مطابق نہیں ہو رہی ہے۔ ہر ایک مہینے میں کئی بار جوانوں کو باہر آؤٹ ڈیوٹی کے لیے بھیجا جاتا ہے۔ آؤٹ ڈیوٹی کے لیے کون سی آؤٹ ڈیوٹی؟ ہماری جو نمائندہ خصوصی ہمراز راہی نے یہ ایک رپورٹ بھجوائی ہے کہ دراصل خاتون جو پرنسپل ہے ارم اوان کا ایک بنگلہ ڈیفینس ہاؤس سوسائٹی میں اس وقت زیر تعمیر ہے، اور ان کے بنگلے پر ہی جو ہے پلاٹون کو جو ہے زیر تعمیر بنگلے میں کام کروانے کے لیے میسن کے ساتھ جو مزدوروں کا کام ہوتا ہے، ریتی بجری جو اٹھائی جاتی ہے، اس کام کے لیے جو ہے ان زیر تربیت کمانڈوز کو پچھلے 6 مہینے سے جو ہے وہ لگاتار جو ہے بھجوایا جائے، اور اس مقصد کے لیے پولیس کی موبائلیں اور ٹرکوں تک کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ وہاں پر جو ہے پولیس ٹریننگ سینٹر کے جو پلمبر ہیں مسٹر عاقب، الیکٹریشین ہیں مسٹر ثاقب، کارپینٹر ہیں مسٹر کلیم، اور میسن ہے مسٹر انور، ان تمام کو جو ہے یہ روز کی بنیاد پر جاتے ہیں، تنخواہ پولیس کے وہ محکمے سے لیتے ہیں، اور کام پرائیویٹ کر رہے ہیں خاتون پرنسپل ارم اوان کے بنگلے کی تعمیر کا، اور مزدوروں کا کام جو ہے کانسٹیبلوں سے کمانڈوز سے لیا جا رہا ہے، جنہیں پولیس کے محکمے نے وہاں تربیت کے لیے بھجوایا، اور جو پولیس والے جو ہے وہاں ان کمپنی کمانڈروں کو، اور خاص طور سے جو اس وقت پورے رضاکباد پولیس ٹریننگ سینٹر کا جو کرتا درتا ہے یہ جو ہے اسلم چانڈیو، جو کہ اپنی ذات میں جو ہے وہ خود جو ہے کیا نام ہے پی ایس او بھی ہے، ریڈر بھی ہے، ایک ڈیفیکٹو کیا نام ہے پرنسپل رضاکباد بھی ہے، سب کچھ وہی ہے۔ جو مٹھی اس کی گرم کر دے تو اس کی ٹریننگ معاف کر دی جاتی ہے، اور اس کو جو ہے دل بہلانے کے لیے معمولی ہلکا پھلکا کام کرانے کے لیے انہیں پرنسپل کے بنگلے پر بھجوا دیا جاتا ہے، ٹریننگ سے اس کی جان چھوٹ جاتی ہے۔ یہ کھیل پچھلے 6 مہینے سے چل رہا ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت 4-5 کا ٹولہ ہے جو کہ رضاکباد پولیس ٹریننگ سینٹر پر اس وقت قابض ہے۔ ایک تو اسلم چانڈیو ہے، دوسرا امداد سیال ہے جو کہ اسٹور انچارج ہے، اے ایس آئی ہیں، اس طریقے سے ہارون جو ہے یہ ریزرو انسپکٹر ہے، ایک عرصہ دراز سے جو ہے یہ میس انچارج چلے آ رہے ہیں، اور یہ اتنے امیر ہیں کہ 8-10 بڑی بلڈنگوں کے مالک ہیں یہ خود شاہ لطیف ٹاؤن میں، اور یہ رہتے بھی جو ہیں رضاکباد پولیس ٹریننگ سینٹر میں، اور امیر ترین ہیں، پچھلے 20-30-25 سالوں سے جو ہے اسی رضاکباد ٹریننگ سینٹر میں ان کی پوسٹنگ ہے۔ اس طریقے سے فدا پمر جو ہے ہیڈ کانسٹیبل، یہ پرچیزنگ انچارج ہے، اور یہ تمام چیزیں جو ہیں ٹریننگ سینٹر کی یہی خریدتے ہیں، اور کک بیک جو ہے یہ پرنسپل کو انتہائی ایمانداری سے دیتے ہیں۔ اس طریقے سے سب انسپکٹر عمر خطاب جو ہے وہ ڈمی میس انچارج ہے۔ اسی طریقے سے جو ہے ارشاد جو ہے یہ ڈمی ہیڈ محرر ہے۔ یہ اس وقت کا صورتحال ہے رضاکباد پولیس ٹریننگ سینٹر کی۔ تو میں قابل احترام سندھ پولیس کے آئی جی رفعت مختار راجہ صاحب سے اپیل کروں گا، گزارش کروں گا، درخواست کروں گا کہ وہ اس معاملے کی جو ہے وہ انکوائری کسی ایماندار ترین ڈی آئی جی سے کروائیں، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے۔ بہتر تو یہ ہوگا کہ جو پہلے یہاں پر کبھی پرنسپل رہ چکے ہیں یا پھر ٹریننگ سینٹر کے ڈی آئی جی رہ چکے ہیں، میرا اشارہ جو ہے تنویر عالم اوڈو کی جانب ہے، ان سے آپ اس معاملے کی انکوائری کریں، کیونکہ پچھلے دنوں جو ہے ایک کانسٹیبل سے جو ہے اسی اسلم چانڈیو نے جو کہ ٹرینی تھے، ان سے جو ہے وہ رنگ روغن کا کام انہوں نے وہ لے رہے تھے یہاں ٹریننگ سینٹر میں، وہ سیڑھی سے نیچے گر گئے تو ان کی ایک
पसली टूट गई, तो वो भी मरते मरते बचे थे। पसली टूटने पर जो है ये घबरा गए थे, इनके हाथ पांव फूल गए, तो उनको 2,000 रुपए दे के इलाज करा के उनको घर भिजवा दिया, ताकि उस वाकये की भी किसी को कानो कान खबर ना हो सके। जिसके बाद फिर ये वकास चाचड़ का दूसरा अफसोसनाक वाकया रूनुमा हुआ, जिसका जिम्मेवार कोई और नहीं, खुद ये कामरान लोधी हैं, या फिर उनके वो एडमिन की जो डीएसपी है जो कि ताखीर से है, या फिर खुद खातून प्रिंसिपल इरम अमान। तो इस मामले की जो है शफाफ इंक्वायरी की जरूरत है, ताकि इस ट्रेनिंग सेंटर से इस गलाजत का जो है वो खात्मा हो सके। अब चलते हमारा जो प्रोग्राम का अगला हिस्सा है, वो दरख्शां थाने के जो 9 बदनसीब पुलिस एहलकार हैं, जिन्हें एक ही मामले की जो है वो चौथी बार जो है वो इंक्वायरी का सामना करना पड़ रहा है। इस पर भी जो है मैं आईजी राजा रिफत मुख्तार साहब आपकी तवज्जो चाहूंगा। अगर कोई बंदूक इस्तेमाल करता है किसी को मारने के लिए, या कोई किसी कार के जद में आके कोई बंदा हलाक हो जाता है, तो न तो कार को सजा मिलती है और न ही जो है उस बंदूक को कोई फांसी देता है जिस बंदूक से गोली चलती है, क्योंकि कत्ल तो बंदूक से होता है, बंदा हलाक जो है वो कार से होता है। तो सवाल यह कि कार चलाने वाले को उसका जिम्मेवार क्यों ठहराया जाता है, और इसी तरीके से बंदूक चलाने वाले को क्यों कातिल करार दिया जाता है। बिल्कुल इसी तरीके से जो पुलिस का जो निचला अमला होता है, सिपाही से लेके हेड सब इंस्पेक्टर तक, ये हुक्म के गुलाम होते हैं। इन्हें जो एसएचओ या उनका इमीडिएट बॉस कहता है कि ये करो, बेचारे करते हैं। आग में कूद जाओ, या आग में कूद जाते हैं। लेकिन बाद में जब मामला आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, तो बड़े अफसरान अपना हाथ उठा लेते हैं कि ये हमारा कोई ताल्लुक नहीं। बाद में फिर ये बेचारे जो कि हुक्म के गुलाम होते हैं, ये मामलात को फेस करते हैं। ये जो 9 पुलिस एहलकार है, वो भी इसी तरीके से टूल बन चुके थे अपने आला अफसरों के अहकामात के नतीजे में। उन्होंने एज अ टूल का किरदार अदा किया, और टूल का किरदार अदा करते करते उन्हें अब ये चौथी इंक्वायरी का सामना इस वक्त करना पड़ रहा है। हुआ क्या था? हुआ यह था कि अब स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये जो रऊफ है, इसको एक ही मामले की दो शोकास नोटिस मिले हैं। पहला शोकास जो है वो शिराज नजीर जब एसएसपी थे उनकी तरफ से मिला। दूसरा शोकास जो है वो एडिशनल आईजी कराची खादिम रिंद की तरफ से मिला। दोनों में जो है वो जमीन आसमान का फर्क है। आप दोनों को इस वक्त देख सकते हैं जो मेरी इत्तला के मुताबिक। अब ये 9 पुलिस वाले जो हैं, इसमें एक तो एएसआई जो है अब्दुल रऊफ है, हेड कांस्टेबल मंसूर खान है, हेड कांस्टेबल नईम मुल्ला है, हेड कांस्टेबल जहीर अहमद है, कांस्टेबल काशिफ है, कांस्टेबल मुदस्सर, कांस्टेबल गुल अब्बास है, कांस्टेबल आदिल हुसैन है, और कांस्टेबल साकिब सलीम बेग है। अब ये जो है कहते हैं कि 31 अगस्त 2023 यानी 31 अगस्त और 1 सितंबर की दरमियानी शब रात को 2-2:30 बजे, 2:45 बजे जो है ये 45 नंबर बंगला है दरख्शां के इलाके में, ये कोई अरसलान का बंगला है, ये वहां घुस गए थे। वहां पर घुस गए थे और ये एक डांस पार्टी थी, जाहिर है डांस पार्टी थी, नाइट पार्टी थी। इस पर हुक्म छापा जो है वो एसएचओ के हुक्म से हुआ, तो वहां जाए। जब गए वहां गंद हो गया, क्योंकि वहां पर जो है यूटी के दोस्त बैठे थे, और एक सिंध के उस वक्त के बहुत ही मुजोर जो मिनिस्टर थे उनके साहबजादे बैठे थे, और खुद जो यूटी के 2 दोस्त बैठे थे। बस उनका वहां छापा मारो, उनको धमकी देने के भी हम तुम्हें देख लेंगे। बहरहाल इस मामले की पहली इंक्वायरी जो है वो उस वक्त के जो एसपी क्लिफ्टन थे उन्होंने की थी, अहमद चौधरी ने। उनकी इंक्वायरी में ये सब कुछ क्लीन हो चुका था, क्योंकि जो इसमें फरियादी थी, फरियादी ने खुद कह दीजिए हमें कोई क्लेम नहीं, हमसे किसी ने कोई टका पाई नहीं लिया। लेकिन बाद में जब इंक्वायरी दूसरी तरफ गई, तो फिर इन पे 27 लाख रुपया रिश्वत लेने का इल्जाम आयद कर दिया गया, जबकि ये सब के सब जो है उससे इंकारी है कि हमने 1 रुपया भी नहीं लिया। लेकिन बाद में यूटी ने इसको अपनी अना का मसला बनाया। सवाल ये कि एक एसपी, जो कि एसपी थे उस वक्त, एएसपी थे, लेकिन एसपी का चार्ज था, अहमद चौधरी की इंक्वायरी में वो बेगुनाह करार पाए। लेकिन यूटी जो कि इंक्वायरी करने का मजाज नहीं है, उमेर तारिक जो बजारी है, उन्होंने जो है उसकी इंक्वायरी की एसएसपी इमरान कुरैशी के हुक्म पर। पता नहीं किस इख्तियार से उनको इंक्वायरी दी, उन्होंने इंक्वायरी में उनको कसूरवार ठहराया। लेकिन चूंकि वो उनको सस्पेंड नहीं कर सकते थे, लिहाजा उन्होंने फिर दूसरा चैनल इस्तेमाल करके जो है खुद खादिम आला जो है एडिशनल आईजी कराची से वो काम करा के इन सब को सस्पेंड करवा दिया। बाद में जो है यही पुलिस वाले जो है फरियादी बनकर जो है सिंध के होम मिनिस्टर के पास गए, और होम मिनिस्टर ने इस सारे मामले की इंक्वायरी आईजी को दी। आईजी के हुक्म पर जो है अब इस सारे मामले की इंक्वायरी जो है वो
کیماڑی ٹاؤن کے جو ایس ایس پی ہیں راؤ اسلم کو دے دی گئی اور ان سے کہا کہ آپ اس معاملے کی انکوائری کر کے حقائق معلوم کریں کہ اس میں کس کا قصور ہے، کون اس میں ذمہ وار ہے اور کون ذمہ وار نہیں، تاکہ ان پولیس والوں کو یا تو ڈسمس فرام سروس کر دیا یا پھر انہیں ریلیز کر دیا۔ یہ کہنا ہے خود پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ اب ہمارا جو پروگرام کا تیسرا حصہ ہے وہ حیدرآباد کا ہے۔ عبدالحق ہادی دہانی کا قتل، یہ ایک ہفتہ ہو گیا، ایک ہفتہ پہلے ان کی قتل کی یہ واردات ہوئی ایک شیشہ ریسٹورنٹ کے اندر، نسیم نگر میں ایک شیشہ ریسٹورنٹ ہے، وہاں یہ قتل کی واردات کی گئی ہے۔ بظاہر یہ شیشہ ریسٹورنٹ جو ہے ایک کسی کھوسو نامی شخص کا ہے، لیکن اصل میں اس کا جو مالک ہے، یہ اس وقت آپ تصویر دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، یہ ایک پولیس کانسٹیبل ہے، زاہد ابڑو۔ سال میں 3 بار جو ہے یہ عمرہ پر جاتا ہے۔ ابھی بھی کہہ رہا جب یہ واقعہ ہوا کہتا ہے میں عمرے پر گیا تھا، لیکن جھوٹ بول رہے تھے، عمرے سے یہ آ چکے تھے۔ یہ اس شیشہ بار کا مالک ہے اور کراچی کے ایک نامور ایس ایچ او جو کہ حال ہی میں سسپینڈ ہوئے سکن تھانے سے، مالک ابڑو کا بھائی بتایا جاتا ہے۔ یہ 3 تھانوں کا جو ہے یہ بیٹر بھی ہے، 2 ڈی ایس پیز کا بھی بیٹر ہے یہ، یعنی کہ ان کا کوئی ریکارڈ اتنا ستھرا نہیں ہے۔ یہ اس بار کے مالک ہیں جہاں پر یہ یہ جو ہیں کیا نام ہے عبدالخالق دہانی کی قتل کی واردات کی گئی ہے۔ قتل کے واردات کی وجہ سے جو ہے اس بار کے مالک زاہد ابڑو کو ایس ایس پی حیدرآباد امجد شیخ نے سسپینڈ کر کے انہیں کلوز کر دیا اور ان کی ڈیوٹی بطور سزا جو ہے اپنے دفتر کے باہر بوردی درست دربان ڈیوٹی لگا دی ہے، یعنی 12 گھنٹے وہاں پر ڈیوٹی کریں گے۔ اسی طریقے سے جو ہے نسیم نگر تھانے کے جو ایس ایچ او ہیں ابرار انجم کو بھی انہوں نے معطل تو نہیں لائن حاضر کر دیا کہ ان کے علاقے میں یہ شیشہ ریسٹورنٹ جو ہے کس کے حکم سے چل رہا تھا جہاں پر قتل کی یہ واردات ہوئی۔ اب پولیس کی بے حسی کا، پولیس کی سنگدلی کا اندازہ اس بات سے لگائیں کہ قاتلوں کو نہیں پکڑتی، پتہ ہے کہ اس کا قاتل کون ہے۔ 1 ہفتہ ہو گیا اب تک اس کی ایف آئی آر درج نہیں کی گئی، ہیلے بہانوں سے کام لیا جا رہا ہے، کیونکہ حیدرآباد سے جو ہمارا نمائندہ خصوصی ہے امین رنگون والا نے جو رپورٹ بھجوائی ہے، ان کی رپورٹ کے مطابق 10 کھوکے جو ہے ڈی آئی جی اور ایس ایس پی میں آپس میں تقسیم کیے جانے کی اطلاع ملی ہے، کیونکہ یہ کوئی معمولی بندہ نہیں تھا جس کا قتل ہوا ہے۔ جگنو میمن کا یہ ملازم تھا، ڈرائیور تھا یا ملازم تھا۔ اب قتل کے وقت جگنو میمن بھی وہاں موجود تھے، ان کے ہوتے ہوئے ان کے ملازم کو کون قتل کر سکتا ہے، یہی کویسچن مارک ہے۔ قاتل کو جاننے کے باوجود حیرت کی بات ہے کہ پولیس اتنی ہماری تیز ہے، اتنی سیانی ہے، جو وہاں ڈی آئی جی اور وہاں ایس ایس پی وہ سونگ کر پتہ لگا دیتے ہیں کہ کون قاتل ہے اور کون بے گناہ ہے، ان کے ہوتے ہوئے قاتل کا پتہ نہیں چل رہا ہے۔ یہ بہت ہی ایک عجیب سی بات ہے میرے لیے۔ اب ریسٹورنٹ بند ہو چکا ہے شیشہ بار، اس کو کھلوانے کے لیے جو ہے پولیس پر پریشر ہے۔ پریشر بھی کس کی طرف سے آپ سن کے آپ کو حیرت ہوگی۔ پریشر جو ہے جو بے نظیر آباد کے جو ڈی آئی جی ہیں پرویز چانڈیو کے والد نے جو ہے وہ پولیس سے کہا ہے کہ اس بار کو کھولا جائے۔ بار کے مالک کا کیا قصور ہے؟ بار نے تو قتل نہیں کیا ہے، بار میں قتل ہوا ہے تو کسی کے قتل کی وجہ سے بار کے مالک کا کیوں نقصان ہو رہا ہے؟ لہذا بار کو کھولا جائے۔ یہ پولیس پر جو ہے ڈی آئی جی کے والد کی طرف سے دباؤ ہے اور پولیس جو ہے وہ ان کے دباؤ میں آ کر جو ہے وہ شیشہ بار کھولنے کی اس وقت کوشش کر رہی ہے، لیکن قاتل پر ہاتھ ڈالتے ہوئے ان کے اپنے پر جو ہے وہ اس وقت جلتے ہوئے ہمیں نظر آ رہے ہیں، اور معلوم یہ ہوا ہے کہ اب اس سیدھے سادے قتل کی واردات کو جو ہے وہ گمانے کی کوشش وہ کر رہے ہیں۔ میں پھر توجہ چاہوں گا سندھ پولیس کے آئی جی رفعت مختار راجہ صاحب کہ آپ اس معاملے میں جو ہے وہ انٹروین کریں اور اس کی تفتیش بھی جو ہے وہ آپ ڈی آئی جی میر پور خاص تنویر
आलम ओडो की निगरानी में जो है डीएसपी सिराज लाशारी से करवाएं तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि इसमें बहुत ही बड़े लोग जो है वो मुलविस हैं। वही लोग मुलविस हैं जो कि इसको दूसरा रंग इस वक्त देने की कोशिश कर रहे हैं। अब चूंकि ये जो मकतूल है, मैंने कहा ना कि मकतूल अब्दुल हक दहानी कोई मामूली शख्स नहीं था, जाहिर है कि ये जुगनू मेमन का जो है मुलाजिम था। जुगनू मेमन का मुलाजिम कत्ल हो जाए और जुगनू मेमन खामोश रहे, ये मुमकिन नहीं है। लिहाजा इसकी इंक्वायरी जो है शफाफ तरीके से करवाने की ज़रूरत है। हैदराबाद के डीआईजी और हैदराबाद के एसएसपी बदकिस्मती से जो है पुलिस ज़राए का कहना है कि वो इसमें एक तरीके से जो है फरीक बनते हुए हमें नज़र आ रहे हैं। लिहाजा अब तफ्तीश इनसे करवाने से बेहतर है कि कहीं और से करवाई जाए, वरना तफ्तीश का बेड़ा गर्क हो जाएगा और कातिल को एक तरीके से कानूनी तहफ़्फ़ुज़ मिल जाएगा। ये कहना है खुद पुलिस ही के इंतहाई काबिल एतमाद ज़राए का। नाज़रीन, अब प्रोग्राम का जो हमारा आखिरी हिस्सा है वो बहुत ही सेंसिटिव है। अब उस प्रोग्राम के आखिरी हिस्से पर जाने से पहले मैं तवज्जो चाहूँगा सिंध पुलिस के आईजी की कि आप लोग ये पहले इस फरियादी का जो वीडियो बयान है ये सुने कि ये क्या कहते हैं अपने साथ होने वाली इस तारीख साज नाइंसाफ़ी पर। अस्सलाम वालेकुम। अनिल दवानी साहब, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप ठीक होंगे। अनिल दवानी साहब, ये मेरा मैसेज आपको करने का मकसद सिर्फ ये था, वॉइस करने का, कि हो सकता है कि ये मेरी ज़िंदगी की आखिरी वॉइस भी हो, क्योंकि हमारे जो एसआईयू साहब हैं स्टील टाउन थाने के, जो मेरे केस के मुद्दई हैं, तो उसमें मुझे उनसे जानी माली नुकसान का ख़दशा है, क्योंकि मेरा सारा रिकॉर्ड उनके पास मौजूद है। उनका नाम है अली असगर अबड़ो, जो स्टील टाउन में बतौर एसआईयू तैनात हैं अभी इस टाइम पे। आपको याद होगा कि गुलशन अदीद के साथ जो स्टेट एजेंसी पे 2 मर्डर हुए थे, मैं उनका एक शहीद का बेटा हूं, जवार हुसैन खोखर का, और उस केस का मुद्दई भी मैं हूं। सर, मैं इनकी तफ्सीस से बिल्कुल मुतमईन नहीं था। मैंने ये खादिम दिन साहब जो हमारे एडिशनल आईजी हैं, उनको भी ये शिकायत इनकी पहले मैं दे चुका हूँ, एप्लीकेशन में एज अ रिसीविंग मेरे पास मौजूद है, और एसएसपी मलिर के पास भी मैं ये शिकायत पहुंचा चुका हूं इस शख्स की। बाकी इस शख्स के ख़िलाफ़ अभी तक कोई कार्रवाई नहीं की गई, ना ऐसे सस्पेंड किया गया, ना डिसमिस किया गया, क्योंकि इस शख्स ने मेरा ये केस, जो डबल मर्डर केस में मुखालिफ पार्टी से पैसे लेकर, मुझे जो पता चला कि 50 लाख में इनकी उनके वकीलों के साथ मुखालिफ पार्टी के जो वकील हैं उनसे डील हुई है, जिसमें 50 लाख रुपए इनको मिले हैं कैश में, और एक रीवो गाड़ी जो शायद 2021 मॉडल है, जो मूसा खान के नाम पर है, अभी मुलजिम के नाम पर है, वो गाड़ी की ऑफ़र इन्होंने दी है एसएसपी मलिर साहिबा को बकौल एसआईओ, क्योंकि एसआईओ इस केस के अंदर मेरी रीवो गाड़ी इन्वॉल्व नहीं करना चाह रहा था, और बहुत ही मतलब किसी हद में वो चाह रहा था कि मकसद ये गाड़ी इसमें इन्वॉल्व ना हो किसी भी तरीके से। और वो वजह उसने ये बताई थी इंक्लूड करने की, यार कि तुम्हारा केस ख़राब होगा, और फिर मुझे कहा कि मकसद ये गाड़ी की जो फ़ाइल है वो मैडम साहिबा के पास जानी है, तो आप इस गाड़ी की किस्सा छोड़ दो। तो काफ़ी मकसद उसकी शिकायत भी मैंने एसएसपी साहिबा से की, मतलब मुझे वहाँ से कोई रिस्पांस नहीं मिला। ये शख्स आज भी अपनी कुर्सी पे बैठ कर मतलब वही लोगों से पैसे बटोर रहा है। 2 मर्डर केस के अंदर इस शख्स ने 50 लाख में समझो कि 2 खूनों का जो जानों का जो कीमत इसने लगाई है, एक अदद रीवो गाड़ी और 2 जो इन्होंने 50 लाख रुपए 2 शख्सों के जो कत्ल के जो इन्होंने लिए हैं। मेरे कहने का मकसद सिर्फ ये है कि आपको मैसेज करने का, कि आप ये मेरा मैसेज आला हुकाम आईजी, डीआईजी और वज़ीर आला सिंध तक पहुँचाएँ कि मेरा फिल फुल ट्रांसफ़र जो है सीटीडी में किया जाए, क्योंकि एडिशनल आईजी साहब को मैंने एप्लीकेशन जो ट्रांसफ़र की थी, उन्होंने जीआईटी बनाई थी, पर जीआईटी से मुझे कोई ख़ासा जवाब नहीं मिला किसी तरीके से, ना उन्होंने मुझे बुलवाया है। फिर भी मैं ख़ुद जाके अपने एसएसपी मलिर साहिबा को मैंने रात को वॉइस की है व्हाट्सएप पे, तो उन्होंने अगले दिन मुझे बुलाया, पर उन्होंने जिस तरह रिस्पांस दिया है उसमें यही लग रहा है कि एसआईओ अली असगर अबड़ो की बात सही थी कि ये गाड़ी एसएसपी साहिबा के पास ही जानी है। उसकी वजह ये है कि ऐसे एसएसपी साहिबा ने ना उससे ये चीज़ पूछा मुझसे, जब उसने पैसे बतौर 50,000 रुपये रिश्वत लिए, उसके बारे में कोई, मैंने जब सारा उनको डिटेल बताई कि मुझे इस मद में मुझसे पैसे लिए गए हैं, तो उस एसआईओ अपनी कुर्सी से उठ के ये नहीं बोल सका उनके सामने कि भाई मैं ये मैडम ये झूठ बोल रहा है, इस बंदे ने, ये बंदा झूठ बोल रहा है, मैंने इससे पैसे नहीं लिए। और ना मैडम ने उनसे सवाल किया कि तुमने इससे पैसे लिए हैं या नहीं लिए।
جب ایک خصیص سا سوال ان سے نہیں پوچھ سکی تو آگے جا کے انہوں نے ایس ایس پی صاحبہ اس کے خلاف کیا انکوائری کرے گی، مجھے اس چیز کا اندازہ ہو رہا ہے۔ آپ کو میسیج کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مجھے ابھی جانی مالی نقصان ہے اس شخص سے، کیونکہ میرا سارا ڈیٹا CDR وغیرہ اس کے ساتھ ملی ہوئے ہیں، اس کے پاس موجود ہیں، اور یہ مخالف پارٹی جو اس ٹائم پہ پٹھان جو ہیں حاجی موسیٰ خان عرف ہندوستان، ان کا بیٹا جو شبیر اور یہ ظریف جو انہوں نے پکڑے تھے، یہ ان کو میرا ڈیٹا دیں گے اور مجھے وہاں سے مروا بھی سکتے ہیں۔ جب میرے والد کو وہ موسیٰ خان والے مروا سکتے ہیں پشاور سے، جو انہوں نے بندے ہائر کر کے انہوں نے میرے والد صاحب کو قتل کروایا ہے، تو یہاں کراچی میں بیٹھ کے یہ ہمارے اوپر حملہ کر سکتے ہیں اور میری فیملی کو نقصان پہنچا سکتے ہیں، کیونکہ ان کا ایک گھر گلشن حدید میں بالکل موجود ہے ہمارے ساتھ ہی، جو میکسیمم اگر ہم بائی روڈ جو ہے یہ سمجھ لیں کہ 10 منٹ کا ڈسٹینس ہے یہاں سے، تو اس شخص کا وہ گھر موسیٰ خان والوں کا آج بھی یہاں پہ ہے، وہاں پہ کرایہ دار اس کے بیٹھے ہوئے ہیں، کل کو یہی نقصان دے سکتے ہیں ہمارے کو۔ تو برائے مہربانی آپ لوگوں سے التجا کر رہا ہوں کہ یہ میرا میسیج جو ہے یہ اعلیٰ حکام تک پہنچائے اور میرا کیس جو ہے فل فور ٹرانسفر اپنا یہاں سے CTD میں ٹرانسفر کر دیں گارڈن والے میں، کیونکہ وہاں پہ مختلف قسم کی ایجنسیاں ہیں اور وہ بہت اچھی پولیس ہے، پولیس ہماری ساری ہی اچھی ہے، پر اس میں کچھ جو کالی بھیڑیں ہیں وہ ہمارا جو 2 خون رائگا کر رہی ہیں، اور انہوں نے کیس ختم کرنے کی ہماری ہر طرح سے وہ کوشش کر رہی ہیں کہ ان کا کیس ہر طرح سے خراب ہو جائے، اور یہ بچے ہیں ان سے سنبھالا نہیں جائے گا، ان کے والد کو قتل کیا ہے تو یہ پھر ہم ان کو مطلب وہ ہمیں بھی راستے سے ہٹا سکتے ہیں۔ تو برائے مہربانی آپ میرا یہ کام کر دیں، میں آپ کے آگے التجا کرتا ہوں اور اعلیٰ حکام کے آگے التجا کرتا ہوں کہ مجھے اور میری فیملی کو تحفظ فراہم کیا جائے، اور ان جو شخص ہیں اس میں ملوث ہیں، بے گناہ کو میں سزا نہیں دلوانا چاہتا، باقی جو شخص اس پہ ملوث ہے، مین حاجی موسیٰ خان، حاجی ہندوستان، ان کے بیٹا جو ہے شبیر، اور ان کا جو یہ ظریف جو ہیں، اور جو 2 شوٹر تھے، اور جو ان میں سہولت کار ان کے ساتھ ہیں، ان سب کو سزا ہونی چاہیے سر۔ شکریہ۔ جی کوتوال شہر خادم رند صاحب اور IG سندھ رفت مختار راجہ صاحب، آپ لوگوں نے سن لیا فریادی کیا کہہ رہے ہیں آپ کی پولیس کے بارے میں، کہ کس طریقے سے آپ کی پولیس نے جو ہے دوسروں کے خون کا سودا کر لیا، یعنی کہ پولیس جو ہے آپ کی جو ہے وہ دوسروں کے لاشوں پر محل تعمیر کرنے کی کس طریقے سے عادی ہے۔ قتل کی واردات ہوئی ہے، 2 بے گناہ لوگ جو ہے وہ مارے گئے ہیں، قاتلوں کا پتہ چل چکا ہے، اصل ملزم ایک پکڑے جا چکے ہیں، اور کس طریقے سے مبینہ طور پر 50 لاکھ روپے میں جو ہے وہ سودا ہو چکا ہے، 50 لاکھ اور 1.25 کروڑ کی ریوو گاڑی جو ہے اس میں، کہ ریوو گاڑی کس کو دے رہے ہیں؟ خاتون SSP کے مطالبے پر انہیں جو ہے یہ گاڑی دی جا رہی، 50 لاکھ روپیہ کیش، کہ قاتلوں کے خلاف کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اب اس سلسلے میں جو ہمارے نمائندے نے جو ہمیں رپورٹ بھجوائی ہے، ان کی رپورٹ کے مطابق یہ قتل کی واردات جو ہے 30 ستمبر کو جو ہے ایک اسٹیٹ ایجنسی میں ہوئی تھی، جس میں ایک قاتل شوٹر داخل ہوتا ہے اور وہ گولیاں مار کر جو ہے یہ زوار حسین کوکھر کو اور ان کے ساتھی حاجی اطہر جوکیو کو فائرنگ کر کے ہلاک کر کے وہاں سے بھاگ جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ پولیس جو ہے یہ جو علی اصغر ابڑو ہیں SIO، یہ ایک ملزم جو ہے وہ ان کو گرفتار کر لیتے ہیں، ظریف خان کو۔ ظریف خان جو ہے یہ منشی بتائے جاتے ہیں حاجی موسیٰ خان عرف حاجی ہندوستان، یہ ان کے منشی ہیں، اور کہتے ہیں کہ انہی کے کہنے پر جو ہے یہ جمرود جا کے وہاں سے 2 شوٹر لاتے ہیں اور وہ شوٹروں کو یہ کام سونپتے ہیں، اور اس کے بعد یہ قتل کی واردات ہوتی ہے۔ بعد میں یہ ایک ملزم پکڑا جاتا ہے اور وہ بہت سارے انکشاف کرتا ہے، ان کی نشاندہی پر 2 اور ملزمان پکڑے جاتے ہیں جن سے اسلحہ ملتا ہے، اور وہ اسلحہ کوئی ایک بھی جو ہے پولیس سے شو نہیں کرتے، اور 2 ملزموں کو بھی کہتے ہیں بقول اس آصف کے کہ انہیں بھی لے دے کے رہا کر دیا جاتا ہے۔ اب قتل کی واردات میں جو ریوو وین جو استعمال ہوئی ہے، اس کیس پراپرٹی کو جو ہے وہ خاتون SSP کو تحفتاً دینا چاہتے ہیں، تاکہ خاتون SSP ان پر ہاتھ ہلکا رکھے اور اس کیس کو جو ہے وہ داخل دفتر کر دے، ان پر کوئی مزید سختی نہ کرے۔ اس مقصد کے لیے کہتے ہیں مبینہ طور پر 50 لاکھ روپے جو ہے دیے گئے، اور خود اس یہ جو تفتیشی افسر ہیں علی اصغر ابڑو نے جو ہے اسی فریادی سے جو ہے پشاور جانے کے لیے جو ہے ہوائی جہاز کے ٹکٹ قیمت میں 1 لاکھ مانگے تھے، انہوں نے اس کو 50,000 دی تھے۔ وہ 50,000 لینے کے باوجود وہ پشاور نہیں گئے، بلکہ ایک طریقے سے انہوں نے اس آڑ میں ان سے رشوت لی تھی، یہ الزام لگایا خود آصف نے۔ اب جو ہے کہا یہ جاتا ہے کہ یہ جو
फरियादी हैं, इनका एक भाई जो है अली असगर इंक्रोचमेंट पुलिस फोर्स में कांस्टेबल है। 2019 में जो है जब वो ड्यूटी से वापस घर आ रहे थे तो देखा कुछ वहां पर लोग जमा थे उनके घर के करीब। तो उन्होंने 15 पर इतला कर दी कि यहाँ कोई वाकया हुआ है और यहाँ पर आके आप देखें। उन्होंने कुछ अपने दोस्तों को भी फ़ोन किया भी कि यहाँ कुछ गड़बड़ है, जिसके बाद वहाँ से पुलिस आती है और वो जो है वो मामला वो वहाँ से चले जाते, अपने घर चलते हैं। अगले दिन जो है वो इलाका पुलिस आके उनको बुलाती है कि भी अपना रिवॉल्वर भी ला और ख़ुद भी मारा जाए। और उन पर जो है फिर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि उन्होंने जो है ये हाजी मूसा खान के जो बेटे हैं जो है बशीर को जो है उन्होंने फायरिंग करके हलाक किया। हालांकि वो कहते हैं कि भाई उनको तो पता ही नहीं है, उन्होंने तो खुद 15 को इतला दी थी कि यहाँ पर कुछ गड़बड़ है, कोई झगड़ा हो चुका है किसी का। और उसके बाद पुलिस उन पर इल्ज़ाम लगी थी कि उन्होंने जो है वो उनके बेटे को हलाक किया। हालांकि फिर कोर्ट से उनका जो है वो केस ख़त्म हो जाता है क्योंकि वो झूठा इल्ज़ाम होता है। बाद में जो है वो हाजी मूसा खान के दिल में बात ही रह जाती और उन्होंने फिर बदला लेने के लिए जो है फिर जमरूद से जो है इसी अपने मुंशी ज़रीफ के ज़रिए जो है 2 शूटर को बुलवाते हैं। मकसद उनका बाप बेटे को हलाक करना होता है, लेकिन उस फायरिंग में जो है खुद ये अली असगर तो बच जाता है चूँकि वहाँ पर मौजूद नहीं होते, बल्कि उनके साथ इनके जो वालिद का दोस्त है ये वहाँ बैठे होते हैं, हाजी अथर, जो कि ये फिर शूटर की फायरिंग से दोनों हलाक हो जाते हैं। अब जो है ये रज़ा ने जो है बड़े रोते हुए जिस किस्म का जो है वो अपना वीडियो बयान मुझे भिजवाया, उसमें उन्होंने अपनी भी तहफ़्फ़ुज़ की जो है वो अपील की है कि उन्हें भी जो है वो ख़तरा है इन्हीं मुलज़मों से, जिन मुलज़मों से जो है वो अब खुद मलीर इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने हाथ मिला लिए और उनसे एक तरीके से उन्हें गले लगा दिए और अब उनके आला कार के तौर पर ढाल बनकर जो है वो उनके लिए अब वो काम कर रहे हैं, जिनसे अब उन्हें किसी भी तरह से इंसाफ की उम्मीद नहीं है। इसलिए उन्होंने जो है हमारे प्लेटफार्म से सिंध पुलिस के आईजी से ये अपील की कि उनके वालिद और उनके दोस्त के दोहरे कत्ल की जो वारदात है इसकी तफ्तीश किसी और से यानी सीटीडी से करवाई जाए ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। नाज़रीन, इसी के साथ इजाज़त हूँ। अल्लाह हाफिज़।